रहीम। हम सूरह आले इमरान पढ़ेंगे। आले इमरान, आले इमरान का मतलब है इमरान की औलाद। और यहाँ पर इसका नाम इमरान इस वजह से पड़ा कि हजरत मरियम का इस सूरा में जिक्र है। सूरह बकरा के अंदर आपने देखा कि पूरी जूस की हिस्ट्री अल्लाह ताला ने हमारे सामने रख के कहा कि आज से जूस को, यहूदियों को शरीयत इलाही से माजूल किया जा रहा है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस मनसब पर फाइज किया जा रहा है। और आखिर में मोमिनों को अल्लाह ताला ने ये दुआ भी सिखाई कि ए मोमिनो, तुम अल्लाह के बारे में ये कहा करो, अल्लाह के पैगंबरों के बारे में कहा करो कि ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिन रुसुलिही व क़ालू समीअना व अताना गुफ़राना रब्बना व अलैकल मसीर ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसब रब्बना ला तुआखिज़ना। यानी ये मोमिनों की दुआ है। अल्लाह हमसे कोई भूल चूक हो जाए, खता हो जाए तो अल्लाह तू उसको माफ करना और हमारे कंधों पर शरीयत का कोई ऐसा बोझ ना डालना जो हम उठा ना सके, जैसा कि बनी इसराइल के मामले में हुआ। और रब्बना वला तो हम मिलना माला ताकत लना, या अल्लाह हमें शरीयत के मामले में, लोग समझते हैं कि दुनियावी मामलात में है, ये दुनियावी मामलात में दुआ नहीं है, ये शरीयत के मामलात में दुआ है कि बनी इसराइल पर उनकी सरकशियों की वजह से अल्लाह ताला ने कुछ पाबंदियां लगाई। तो ए उम्मत मुस्लिमा, तुम अल्लाह ताला से ये दुआ करना कि या अल्लाह तो हमें हमारे कंधों पर कोई आजमाइश का बोझ ना डालना, हमें माफ करना, हमारे गुनाहों को बख्श देना, हम पर रहम करना। ए परवरदिगार, तू ही हमारा मौला है, चुनाचे काफिरों के मुकाबले में हमारी मदद कर। तो जब आप शरीयत इलाही के जिम्मेदार किए जा रहे हैं तो अल्लाह से आसानियों की दुआ करें। तो सूरह आले इमरान के अंदर अल्लाह ताला ने ये बात कही, पूरा क्रिश्चियंस की हिस्ट्री को बयान किया और उनके रवैये को बयान किया, और उन्होंने अपने अंदर जो शिर्क को पा लिया था अल्लाह ताला ने उसकी नेगेशन की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, नज़्ज़ला अलैकल किताब बिल हक़्क़ि मुसद्दिक़ल लिमा बैना यदैहि व अंज़लत तौरात वल इंजील। ये सूरा अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम मीम सूरह बकरा भी है, अलिफ लाम मीम सूरह आल इमरान भी है। अल्लाह ही माबूद है, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वही जिंदा कायम रहने वाला है। इसने तुम पर किताब उतारी हक के साथ, तस्दीक करती हुई इन किताबों की जो इनसे पहले मौजूद है। अल्लाह ने तौरात और इंजील उतारी इससे पहले लोगों के लिए हिदायत बनाकर, और फिर फुरकान उतारा यानी कुरान मजीद। बेशक जिन लोगों ने अल्लाह की आयतों का इनकार किया इनके लिए सख्त अजाब है। अल्लाह गालिब और इंतकाम देने वाला है। अल्लाह से कोई चीज भी छुपी हुई नहीं, ना जमीन में ना आसमान में। वही है जो माओं के पेटों के अंदर तुम्हारी सूरतगरी करता है। नहीं कोई माबूद मगर अल्लाह के, वो गालिब और हिकमत वाला है। वही है जिसने तुम्हारे ऊपर किताब उतारी जिसमें मुहकम आयतें हैं जो किताब की हकीकत का दर्जा रखती हैं, और कुछ दूसरी आयतें हैं जो मुतशाबे हैं। मुतशाबे का मतलब है कि वो आयतें जिनकी क्लैरिटी अभी हमारे सामने नहीं है। अल्लाह कैसा होगा, फरिश्ते कैसे होंगे, दोज़ख कैसी होगी, जन्नत का नजारा कैसे होगा, ये सारी बातें अल्लाह ने हमको बताई। हम इस पे यकीन रखते हैं, लेकिन अपनी खुली आंखों के साथ इंशाअल्लाह हम डे ऑफ जजमेंट में देखेंगे। अल्लाह ताला ने कहा तो जिनके दिलों में टेढ़ है इनमें से मुतशाबिहात के दर पे होते हैं हाल, ताकि फितना पैदा करें, और इनकी हकीकत और माहियत अल्लाह को मालूम है। और लोग इल्म में रासिख हैं, यूं कहते हैं कि हम इस पर ईमान लाए, ये सब कुछ हमारे रब के पास से है, और याद दहानी तो अहले अकलिया से है। हम कायनात पे गौर करते हैं, हम खुदा की निशानियों को देखते हैं, हम कली के चटकने को देखते हैं, हम सूरज की पहली किरण को निकलते देखते हैं, हम चांद की मीठी मीठी शुआओं को देखते हैं, हम हवाओं के चलने को देखते हैं। हम कहते हैं इन सब में खुदा की कारीगरी नजर आती है, ये खुद नहीं बन सकते बल्कि इनको बनाने वाला परवरदिगार हमारी हमारी नजरों के सामने तो नहीं, लेकिन उसके वजूद की गवाही कदम कदम पर हमको दिखाई दे रही है, हमारी नजरों से ओझल नहीं। तो जिनके दिलों में कजी है वो मुतशाबिहात के दर पे होते हैं ताकि फितना पैदा करें। मिसाल के तौर पर सूरह मुदस्सर के अंदर अल्लाह ताला ने कहा कि मैंने दोज़ख पर 19 फरिश्तों को मुकर्रर किया। तो कुरैश ने मजाक उड़ाना शुरू कर दिया
انہوں نے کہا لو 19 فرشتے وہ کیا چیز ہے، ہم قریش کے بڑے بڑے طاقتور سردار ان کو دھکا دیں گے اور باہر نکل آئیں گے۔ تو یہ ایسی چیزیں ہیں کہ جن کی حقیقت ہم نہیں جانتے۔ خدا کے فرشتے کیسے ہیں، ان کی طاقت کیسی ہوگی، ان کی پاور کیسی ہوگی، یہ ہم کو یقین کرنا ہے۔ اور لیکن جن چیزوں کا خدا نے کہا کہ یہ محکم ہے وہ ہمیں اس کائنات میں نظر آتی ہیں۔ تو یہ سب ہمارے رب کے پاس ہے، اور یاد دہانی تو اہل عقل حاصل کرتے ہیں۔ اے ہمارے پروردگار، ہمارے دلوں کو ہدایت بخشنے کے بعد ٹیڑھ میں نہ ڈالنا اور ہمیں اپنے پاس سے رحمت بخشنا۔ بے شک ہے اللہ تو بخشنے والا ہے، اور اے ہمارے پروردگار تو سب لوگوں کو ایک ایسے دن جمع کرے گا جس کے آنے میں کوئی شک نہیں۔ بے شک اللہ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا۔ بے شک جن لوگوں نے کفر کیا ان کے مال خدا کے ہاں کچھ کام نہ آئیں گے، نہ ان کی اولاد۔ وہی لوگ ہیں جو دوزخ کے ایندھن بنیں گے، ان کا بھی وہی حال ہوگا جو آل فرعون اور ان لوگوں کا ہوا جو پہلے سے گزرے۔ انہوں نے ہماری آیتوں کی تکذیب کی تو اللہ نے ان کے گناہوں کی پاداش میں ان کو سخت سزا دی۔ ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا یہ کہہ دو کہ تم تو مغلوب ہو جاؤ گے۔ مشرکین مکہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں کھڑے ہونے والوں کو بتا دو کہ پیغمبر کا غلبہ تم پر ہو جائے گا اور تم سب جہنم کی طرف آنکے جاؤ گی، اور کیا ہی برا ٹھکانہ ہے۔ جن دو گروہوں میں مٹ بھیڑ ہوئی ان کی سرگزشت بھی تمہارے سامنے ہے۔ ایک مومن گروہ جو اللہ کی راہ میں لڑ رہا تھا، دوسرا کافر جو طاغوت کی راہ میں لڑ رہا تھا۔ ان کو کھلم کھلا اپنے سے دگنے دیکھتے تھے۔ اللہ جس کو چاہتا ہے اپنی تائید سے فرماتا ہے، بے شک اس میں آنکھیں رکھنے والوں کے لیے بڑی بصیرت ہے۔ یہاں ذکر ہے جنگ بدر کا۔ جنگ بدر میں مسلمان صرف 313 تھے، ان کے پاس کوئی اسلحہ، کوئی تلوار، کوئی نیزہ اس طرح کا نہیں تھا، لیکن قریش کی تعداد 1000 تھی۔ اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے وعدہ کیا تھا کہ اے محمد پریشان نہیں ہونا، اور منافقین یہودی بھی آپ کا ساتھ چھوڑ گئے۔ اللہ نے کہا اے محمد مسلمان چونکہ ثابت قدمی کا شکار ہیں، اللہ تعالیٰ تم کو فتح دے گا۔ اور اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ایسے فتح دی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کے مقام پر جا کر کہا کہ اتبا یہاں گرے گا، شیبہ یہاں گرے گا، ابو جہل یہاں گرے گا، قریش کی ساری لیڈرشپ ماری جائے گی، اور اے محمد خدا تم کو غلبہ دے گا۔ ایسا ہی ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ نے کہا کہ مٹی کی ایک مٹھی لو اور قریش کے خیموں کی طرف قد شاہت الوجوہ کہہ کے پھینک دو، دیکھو اللہ ان کا کیا انجام کرتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا ہی کیا، اور قریش کے خیمے جہاں لگے ہوئے تھے وہ سب ہوا اور آندھی میں اڑ کے چلے گئے، اور ان کی دیگیں الٹ گئیں اور انہوں نے بھاگ کر اپنی جان بچائی۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس چیز کی پیشگوئی پہلے ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کر دی تھی۔ لوگوں کی نگاہوں میں مرغوبات دنیا، عورتیں، بیٹے، سونے چاندی کے ڈھیر، نشان زدہ گھوڑے، چوپائے، کھیتیاں کھبا دی گئی ہیں ہماری نظر میں۔ اللہ کے علم یہ بار بار کہتا ہے یہ متاع قلیل ہے، یہ متاع قلیل ہے، کچھ پتہ نہیں تم کب اپنے اصل سفر کی طرف چلے جاؤ۔ بی کانشیس، دیکھو اللہ کے پاس جانا ہے، کچھ اس کی تیاری کر کے رکھو۔ لیکن ہم لوگ آج بھی دیکھیں دنیا داری، شاپنگ، کپڑے، برانڈز، سونے چاندی، ایک حد تک تو ٹھیک ہے، اسلام اس کو کنڈیم نہیں کرتا۔ آپ کا بننا سنورنا، آپ کا ذبائح زندگی سے مزین ہونا، یہ سب عورت کی فطرت میں ڈال دیا گیا ہے۔ لیکن جب ہم حد کو کراس کرتے ہیں، اللہ کے اہمیت والے احکامات کو نظر انداز کرتے ہیں اور ساری ترجیح ہم اپنی دنیا کو دے دیتے ہیں، تو یہاں پھر اللہ ہم کو سمجھاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں دنیا میں مال و دولت کے ڈھیر، سونا چاندی، نشان زدہ گھوڑے، کھیتیاں، چوپائے، ذالک متاع الحیات دنیا، یہ دنیاوی زندگی کی نعمت ہے، یہ دنیاوی زندگی کی حیات ہے، لیکن واللہ عندہ حسن المآب، لیکن تم کو نہیں پتا اللہ کے پاس تو اس سے کئی گنا زیادہ بہتر دنیا موجود، تم تصور بھی نہیں کر سکتے اللہ کے پاس کتنی بہترین جو انجام ہے، بہترین زندگی تمہارے لیے تیار ہے۔ شیطان تمہیں اس دنیا سے غافل نہ کرنے پائے، بس ایک اعتدال رکھو، ایک بیلنس رکھو، اور اس کے ساتھ دنیا بھی حاصل کرو اور آخرت بھی۔ ان سے کہو کہ میں تمہیں ان چیزوں سے بہتر چیز کا پتہ بتاؤں جو تقویٰ اختیار کریں گے، ان کے لیے ان کے رب کے پاس باغ ہیں جس میں نہریں جاری ہوں گی، اس میں یہ ہمیشہ رہیں گی، اور پاکیزہ بیویاں ہوں گی
اور اللہ کی खुशनुदी होगी। अल्लाह अपने बंदों की खबर रखने वाला है। और जो ये दुआ करते हैं, हमारे परवरदिगार हम ईमान लाए तो हमारे गुनाहों को बख्श दे, हमें दोज़ख के अजाब से बचा। जो साबिर, सच्चे, फर्माबरदार, अल्लाह की राह में खर्च करने वाले, तहज्जुद की नमाज में उठकर खुदा से माफिया मांगने वाले हैं। अल्लाह फरिश्तों और अहले इल्म की गवाही देता है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो अदल और किस्त का कायम करने वाला है, इसके सिवा कोई माबूद नहीं, और वो गालिब और हिकमत वाला। जगह जगह, कदम कदम पर वो तुमको अपनी रहमतों की तरफ दावत देता है। अल्लाह का असल दीन इस्लाम है। अहले किताब ने तो उसमें इख्तलाफ इल्म के आ जाने के बाद महज बाहमी जिद्दम जिद्दा के सबब से इख्तलाफ किया। और जो लोग अल्लाह की आयत का इनकार करते हैं, वो याद रखें अल्लाह बहुत जल्द हिसाब किताब देने वाला है। अगर वो तुमसे इस बारे में झगड़ते हैं तो तुम इनसे कहो कि मैंने और मेरे पैरों ने तो अपने आप को अल्लाह के हवाले कर दिया। और अहले किताब और उम्मियों से पूछो, क्या तुम भी इस तरह ईमान लाते हो जिस तरह मोमिन ईमान लाते? अब आपने मुझे बताना है अहले किताब और उम्मियों में क्या फर्क। हाथ उठाएं। कोकब ये कौन सा पारा है और आयत नंबर कौन सी है? सूरे आले इमरान है जी लगोबा जी, सूरे आले इमरान 3रा सपारा और 21 नंबर 20 नंबर 21 नंबर। ओके बाय बाय कर दो बस और अहले किताब किसको कहा? 20 नंबर है फइनहाजू का फकुल असलम तो वजहिया लिल्लाहि व मनिताबान कुल्लिल्लज़ीना उतुल किताब वल उम्मीयीना अस्लम तो कालू अस्लम तो फकद इहतदू। उम्मी कौन है? यानी अल्लाह ताला ने कहा अहले किताब और उम्मियों से पूछो कि तुम इस तरह इस्लाम लाते हो। और अगर जी उम्मी तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनी इस्माइल जो थे उनको उम्मी कहा जाता है, इसलिए वो उसमें पहले नबी थे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो इसलिए उनको कहते हैं पहली बनी इस्माइल के मुकाबले में बनी इस्माइल को उम्मी कहा जाता है क्योंकि इनके पास कभी कोई नबी नहीं आया था हजरत इस्माइल के बाद। तो ये बात कही कि उम्मियों से पूछो कि क्या तुम भी इस्लाम लाते हो? अगर वो इस तरह इस्लाम लाते हैं तो वो रायाब हुए, और अगर वो इराद करेंगे तो तुम्हारे ऊपर सिर्फ पहुंचा देने की जिम्मेदारी है। अल्लाह अपने बंदों के निगराने हाल है। जो लोग अल्लाह की आयतों का इनकार करते रहे, नबियों को नाहक कत्ल करते रहे, इन लोगों को कत्ल करते रहे जो लोगों में अदल किस्त की दावत लेकर उठे, तो इनको एक दर्दनाक अजाब की खुशखबरी सुनो। मा लहुम मिन नासिरीन, आयत नंबर 12, इनका कोई मददगार नहीं होगा। 22 नंबर आयत पर है, इनका कोई मददगार नहीं होगा। अलम तरा इलल्लज़ीना ऊतू नसीबा मिनल किताब युदऊना इला किताबिल्लाहि लियहकुम बैनहुम सुम्मा यतवल्ला फरीकुम मिनहुम व हुम मुरिदून। यही लोग हैं कि इनके अमाले दुनिया आखिरत दोनों में अकारत जाएंगे, इनका कोई मददगार ना होगा। जरा उनको तो देखो जिनको किताब इलाही का एक हिस्सा अता हुआ, इनको अल्लाह की किताब ही की तरफ दावत दी जाती है ताकि इनके दरमियान फैसला करे, फिर इनका एक ग्रुप मुंह फेर लेता है, और ये मुंह फेरने वाले लोग हैं ये सबब से कि ये कहते हैं कि हमें तो दोज़ख की आग बस गिनती के चंद दिन छुएगी। कौन कहता है? बनी इसराइल। बनी इसराइल को ये गुमान था कि हम नबियों की औलाद हैं, हम नबियों का खून है, हम तो दोज़ख में जाएंगे ही नहीं, अगर जाएंगे तो थोड़ा बहुत उसकी तपश हमको पहुंचेगी और फिर हम जन्नत में जाएंगे क्योंकि हम नबियों की औलाद। अल्लाह ने जगह जगह इसकी नेगेशन की है। नबियों की औलाद होना, नबियों का रिश्तेदार होना, अगर तुम खुद बेहतरीन अमाल करने वाले नहीं तो तुम्हारे किसी काम नहीं आता। कुरान मजीद ने ये जगह जगह बात कही और बनी इसराइल को भी बता दिया कि तुम्हारे अपने अमाल तुम्हारे काम आएंगे, किसी का सहारा। इब्राहिम अपने वालिद को नहीं बख्शवा सकेगा, नूह अपने बेटे को नहीं बख्शवा सकेगा। आपको अल्लाह के हुजूर जाना है अपने बेहतरीन अमाल। फिर अल्लाह ताला ने कहा ये मुंह फेर लेते हैं इस वक्त से कि कहते हैं हमें तो दोज़ख की आग बस गिनती के चंद दिन छुएगी। तो जो कुछ डरते रहे इसने इनको इनके दीन के बारे में धोखे में डाल दिया। इस वक्त क्या होगा जब हम इनको एक ऐसे दिन के लिए इकट्ठा करेंगे जिसके आने में कोई शक नहीं। हर जान को उसकी कमाई का पूरा पूरा बदला दिया जाएगा और अल्लाह कभी किसी पर जुल्म सितम नहीं करे। ए मोमिनो दुआ किया करो, ए अल्लाह बादशाही के मालिक, तू जिसको चाहे बादशाही दे, जिससे चाहे बादशाही ले, तू ही जिसको चाहे इज्जत बख्शे और जिसको चाहे जिल्लत बख्शे।
اے اللہ تیرے ہاتھ میں ہی خیر ہے، بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے، ہر چیز پر تو قادر ہے، اور تو رات کو دن میں داخل کرتا ہے، دن کو رات میں داخل کرتا ہے، ظاہر کرتا ہے زندہ کو مردہ سے اور ظاہر کرتا ہے مردوں کو زندہ سے، اور تو جس پر چاہتا ہے اپنا بے حساب فضل و کرم کرتا ہے۔ اہل ایمان مومنوں کے برخلاف کافروں کو اپنا دوست نہ بنائیں، جو ایسا کریں گے تو اللہ سے ابھی اس بات کی طرف توجہ دلانا بڑی ضروری بات ہے۔ یہ جو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اہل کتاب کو اپنا دوست نہ بناؤ، یہ اس دور کے بنی اسرائیل کے لوگ مدینہ میں آ کر آباد ہوئے۔ پہلے تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم محمد کے ساتھی بنیں گے، ہم محمد کے لیے، موسیٰ اور عیسیٰ نے ہم سے جو وعدے لیے، ہم محمد کا سہارا بنیں گے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے اور انہوں نے ان کو پہچان بھی لیا جیسے انسان اپنے بیٹوں کو پہچانتا ہے، تو انہوں نے انکار کر دیا۔ یا آج کل کے دور کے یہود و نصارہ مراد نہیں، کیونکہ وہ لوگ مسلمانوں سے وعدے کر کے پھر جاتے تھے، مسلمانوں کے برخلاف قبیلوں کی مدد کرتے تھے اور مسلمانوں کو نقصان پہنچانا چاہتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات اور آپ کی زندگیوں میں کوئی نہ کوئی خرابی پیدا کرنا چاہتے تھے۔ انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو بہت تنگ کر رکھا تھا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نہ تم ان سے دوستی کرو اور نہ ہی تم ان کو اپنا رازدار بناؤ۔ اللہ تمہیں اپنی ذات سے ڈراتا ہے، اللہ ہی کی طرف تم سب کو لوٹ کر جانا ہے۔ کہہ دو کہ جو کچھ بھی تمہارے دلوں میں ہے اس کو چھپاؤ اور ظاہر کرو، اللہ اس سے باخبر ہے، وہ سب کچھ جانتا ہے، جو آسمانوں میں ہے جو زمین میں ہے، اللہ ہر چیز پتا۔ جس دن ہر جان اپنی کی ہوئی نیکی کو اپنے سامنے پائے گا اور برائی کی ہوگی تو وہ اس کو بھی پا لے گا، اور وہ آرزو کرے گا کاش اس کے اور اس کے درمیان ایک زمانہ ہے۔ کافروں کو جب اٹھایا جائے گا، ناپاک لوگوں کو جب اٹھایا جائے گا، وہ کہے گا یا اللہ یہ زندگی کا جو میں عذاب دیکھ رہا ہوں، قیامت کے دن یا اللہ مجھے ابدی نیند سلا دے، یہ انجام مجھے نہ دیکھنا پڑے۔ میں تو دنیا میں تصور بھی نہیں کرتا تھا کہ آخرت اتنی تکلیف دے میرے لیے ہو۔ اے اللہ تو مجھے زندگی میں جانے کا ایک اور موقع عطا فرما، میں کچھ بہترین اعمال کروں، کچھ بہترین معافیاں مانگ کے اپنی زندگی کروں۔ لیکن اللہ کہتا ہے کہ نہیں، بس وہ دنیا کی زندگی اصل زندگی تھی، جس کو تم نے جھٹلا دیا تو اب تمہارا انجام بھی ہوگا۔ اللہ نے کہا وہ اس سب کو جانتا ہے، جو کچھ آسمانوں میں ہے، جو زمین میں ہے، اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ جس دن ہر جان اپنی نیکی کو اپنے سامنے پائے گا اور جس نے برائی کی ہوگی وہ برائی کو سامنے پائے گا، اور ہر جان آرزو کرے گی کاش اس کے اور اس کے درمیان ایک زمانہ حائل ہوتا۔ اللہ اپنی ذات سے تمہیں ہوشیار کرتا ہے، اللہ اپنے بندوں کے ساتھ بڑا مہربان ہے۔ کہہ دو تم اللہ کو دوست رکھتے ہو تو میری بہن محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ سراپائی ہدایت ہے۔ آپ کہو کہ اگر تم اللہ کی سے محبت رکھتے ہو تو میری اطاعت کرو، اور اللہ تم کو دوست رکھے گا، تمہارے گناہوں کو بخش دے گا، اللہ بخشنے والا رحم فرمانے والا۔ کہہ دو اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، اگر یہ اعراض کریں گے تو یاد رکھو اللہ کافروں کو دوست نہیں رکھتا۔ بے شک اللہ نے آدم، نوح، آل ابراہیم، آل عمران کو اہل عالم کی رہنمائی کے لیے منتخب کیا۔ یہ ایک دوسرے کی اولاد ہیں، اللہ سننے والا جاننے۔ اے مسلمانوں یاد کرو جب عمران کی بیوی نے دعا کی، اے میرے رب جو بچہ میرے پیٹ میں ہے میں نے اس کو ہر چیز سے چھڑا کر تیرے لیے خاص کر دیا۔ حضرت مریم کی ماں جب ایکسپیکٹ کرنے لگ گئی تو انہوں نے دعا ہی یہی کی تھی، یا اللہ میرے ہاں جو بچہ ہوگا میں اس کو بیت المقدس میں ہیکل کے نگرانی کے طور پر وقف کر دوں گی۔ لیکن جب وہ پیدا ہوا تو اس کو میری طرف سے قبول فرما، تو بے شک سننے والا جاننے والا ہے۔ تو جب اس نے اس کو جنا تو اس نے کہا اے میرے رب یہ تو لڑکی ہے۔ اللہ نے کہا مجھے خوب پتا ہے کہ یہ لڑکی ہے، اس چیز کو جو تم نے جنا لڑکا لڑکی کی مانی۔ اس کا ترجمہ ہے کہ یہ لڑکی اتنی اسپیشل ہے کہ اس لڑکی کی مانند لڑکا نہیں ہو سکتا، اور میں نے اس کا نام مریم رکھا۔ میں اس کو اور اس کی اولاد کو شیطان رجیم سے تیری پناہ میں دیتی ہوں۔ تو اس کے رب نے اس کو اپنی پسندیدگی کی قبولیت سے نوازا، اس کو عمدہ طریقے سے فرمان چڑھایا، اور ذکریہ کو اس کا سرپرست۔ حضرت ذکریہ جو تھے وہ ہیکل کی خدمت کیا کرتے تھے، اور ان کو یہ ذمہ داری قرہ اندازی میں دی گئی کہ وہ مریم کا خیال رکھیں گے۔
जब जिक्रिया मेहराब में इसके पास जाता, वहां रिस्क पाता, तो इसने पूछा, है मरियम ये रिस्क तुम्हारे पास कहाँ से आता? उसने कहा ये अल्लाह के पास से है, बेशक अल्लाह जिस पर चाहे बेहिसाब फजल फरमाने। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को एक बात बतानी जो मैंने बचपन में सुनी, जब कुरान पर गौर किया तो ये बात वो नहीं थी जो हम समझते हैं। इसमें ये था कि हजरत ज़िक्रिया जब मरियम के पास उनको देखने जाते, उनकी जिम्मेदारियां अदा करने के लिए हैकल में जाते, तो वो देखते कि मरियम के पास तो तरह तरह के बेमौसमी फल हैं। बेमौसमी फल है, वो वाला फल जो जिसका मौसम ही नहीं, वो सारे मरियम के पास पड़े हैं। तो उसने ये हम आपके लिए हमेशा ये बात करते हैं कि कलाम को उसके सियाको सबाक में समझा। जब आप कुरान को उसके सियाको सबाक से हटा देते हैं तो आप कभी भी सही मानों पर नहीं पहुंचते। यहाँ पर फल से मुराद है हिदायत इलाही। फल से मुराद फ्रूट नहीं है, बल्कि हजरत मरियम के पास जब हजरत ज़िक्रिया जाते, वो इतनी खूबसूरत बातें करती, इतनी अल्लाह के रसाई की बातें करती, अल्लाह के यकीन की बातें करती कि हजरत ज़िक्रिया को रश्क होने लगता कि ए अल्लाह, काश मेरी भी औलाद हो जो इस दुनिया से मेरे जाने के बाद तेरे दीन की अलहम बरदार। तो देखिए उन्होंने दुआ यही की कि मरियम तू अक्लमंदी की बातें कहाँ से। तो नगो बाजी काइंडली नाजी बाजी से कह दें कि वो इसको ज्वाइन करें, क्योंकि मैं इस जूम पर ही पढ़ा रही हूँ, मैंने इस पे नहीं पढ़ा रही हूँ व्हाट्सएप पे, तो उनकी कॉल आ रही है, काइंडली उनसे कह दीजिए। अच्छा जी, तो हजरत मरियम जो थी उन्होंने बड़ी समझदारी की बातें करती थी, तो अल्लाह ताला ने ये बात कही कि ज़िक्रिया जा मैं तुझे खुशखबरी देता हूँ एक बेटी। अब ये कितनी बेमहल बात है कि आप कॉन्टेक्स्ट में अगर लेंगे, बातें तो ये थी कि मरियम के पास तरह तरह का रिस्क आता था, और दुआ ज़िक्रिया ने ये की कि या अल्लाह मुझे भी बेटा अता कर। इन बातों का आपस में कोई ताल्लुक नहीं। इस बात का ही ताल्लुक है कि मरियम इतनी समझदारी की बातें करती थी, इतनी हिकमत की बातें करती थी, इतनी लॉजिकल बातें करती थी कि ज़िक्रिया ने कहा या अल्लाह मुझे भी ऐसी औलाद है। तो ये है असल में बात कि उन्होंने औलाद की दुआ की। तो ज़िक्रिया ने अपने रब को पुकारा, इसने दुआ की, ए मेरे परवरदिगार तो मुझे भी अपनी जनाब से पाकीज़ा औलाद अता फरमा, बेशक तू दुआ सुनने वाला है। तो फरिश्तों ने इसको आवाज़ दी जब वो मेहराब में खड़ा था, अल्लाह तुझको याह्या की खुशखबरी दी। अब देखिए ना, आप आयतों को जोड़ के पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि हजरत ज़िक्रिया ने फलों की बात नहीं की, हजरत ज़िक्रिया ने बेहतरीन औलाद की बात। तो अल्लाह तुझको याह्या की खुशखबरी देता है, अल्लाह एक कलमे के मिस्दाक सरदार लज्जात दुनिया से किनारा कश और जुमरा सालिहीन में से होगा। उसने कहा है मेरे रब, मेरे यहाँ लड़का कैसे होगा, मैं तो बूढ़ा हूँ और मेरी बीवी बांझ है। फरमाया इसी तरह अल्लाह जो चाहता है करता है। इसने कहा ए मेरे रब, तू मेरे लिए कोई निशानी ठहरा दे। अल्लाह ने फरमाया तुम्हारी निशानी ये है कि तू 3 दिन लोगों से बात ना कर सकेगा मगर इशारे के नाए से, और अपने रब को बहुत ज्यादा याद करना और सुबह शाम इसकी तस्बीह करना। जब फरिश्तों ने कहा ए मरियम, अल्लाह ने तुमको बरगजीदा किया, तुमको पाक किया, तुमको दुनिया की औरतों पर तरजीह दी। ए मरियम, अपने रब की फरमा बरदारी में लगे रहो, रुकू और सजदा करने वालों के साथ सजदा और रुकू करती रहो। और ये गैब की खबरों में से है जो हमें मोहम्मद तुमको सुना रही है, और तुम इनके पास मौजूद नहीं थे जब वो अपने कुर्रे डाल रहे थे कि कौन मरियम की सरपरस्ती करेगा, और तुम इस वक्त भी इनके पास मौजूद ना थे जब वो आपस में झगड़ रहे थे। याद करो जब फरिश्तों ने कहा ए मरियम, अल्लाह तुम्हें अपनी तरफ से एक कलमे की खुशखबरी देता है, इसका नाम मसीह ईसा इब्ने मरियम। अब हजरत मरियम को भी बेटे की खुशखबरी दी और नाम भी रख दिया ईसा इब्ने मरियम। वो दुनिया आखिरत दोनों में जी वजाहत अल्लाह के मुकर्रब बंदों में से होगा। वो लोगों से गहवारे में बात करेगा, उधेड़ होकर भी, और उस सालिहीन के जुमरे में से होगा। वो बोली है मेरे परवरदिगार, मेरे लड़का कैसे होगा जब किसी ने मुझको हाथ ही नहीं लगाया। इरशाद हुआ इसी तरह अल्लाह पैदा करता है जो चाहता है। जब वो किसी अमर का फैसला कर लेता है तो कहता है कि हो जा, तो वो काम हो जाता है। अल्लाह ताला इसको किताब और हिकमत और रात और इंजील सिखाएगा और इसको बनी इसराइल की तरफ रसूल बनाकर भेजेगा।
चुनाचे इसने बनी इसराइल को दावत दी कि मैं तुम्हारे खुदावंद की तरफ से निशानी लेकर आया हूँ, मैं तुम्हारे लिए मिट्टी से परिंदों की सूरत बनाऊंगा, फिर इसमें फूंक मारूंगा तो वो अल्लाह के हुक्म से वाकई परिंदा बन जाए। मैं अल्लाह के हुक्म से अंधे और कोढ़ी को अच्छा करता हूँ, मुर्दों को जिंदा करता हूँ। मैं तुम्हें बताता हूँ जो कुछ तुम खाते हो और जखीरा करते हो अपने घरों में। बेशक इन बातों के अंदर तुम्हारे लिए बड़ी निशानी है अगर तुम ईमान रखने वाले। और मैं मुस्ताक हूँ अपने से पेश कर आई हुई तौरात का, और इसलिए आया हूँ कि बाद इन चीजों को तुम्हारे लिए हलाल करूँ जो तुमने हराम। यानी बनी इसराइल ने जानबूझकर अपने ऊपर ऊंट का गोश्त, हड्डियां, अंतड़ियां, चर्बी, हर चीज हराम कर दी थी। उन्होंने कहा कि मैं तुम्हें बताने आया हूँ कि तुम्हारे लिए बुरा हलाल करूँ। अल्लाह से डरो, मेरी इताअत करो, बेशक अल्लाह ही मेरा भी रब है, तुम्हारा भी रब है। तुम अल्लाह की बंदगी करो, यही सीधी राह है। बस जब ईसा ने इनकी तरफ कुफ्र को भांप लिया तो उसने दावत दी कि मेरा मददगार कौन बनता है। हवारियों ने जवाब दिया, हम हैं अल्लाह के मदद। यहाँ से ईसाइयों का नाम नसारा पड़ा कि नसारा, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पैरोकारों ने कहा, मन अंसारी इलल्लाह, अल्लाह के रास्ते में कौन मेरी मदद करेगा। तो इन जूस में से कुछ लोगों ने कहा, नहनो अंसार अल्लाह, हम अल्लाह की मदद करने वाले हैं। तो अल्लाह ताला ने उनको ये नाम दे दिया। वारियों ने जवाब दिया, हम हैं अल्लाह के मददगार, हम अल्लाह पर ईमान लाएंगे, अपने आप को गवाह रखिए, हम मुसलमान हैं। ए हमारे परवरदिगार, हम ईमान लाए उस चीज पर जो तूने उतारी, और हमने रसूल की पैरवी की, तो तुम हमको गवाही देने वालों में से लिख लो। उन्होंने खुफिया चालें चली। किन्होंने खुफिया चालें चली? किसकी तरफ इशारा है? किसने उनके लिए खुफिया चालें चली? यहूदियों ने। यहूदियों ने बनी इसराइल की तरफ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को भेजा गया, मगर बनी इसराइल की हिस्ट्री अल्लाह ने ये बयान की कि ये अपने नबियों को कत्ल करते हैं, अपने नबियों को झुठलाते हैं। लिहाजा जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जी आ गए इनके पास बड़े बड़े मौजज़ात लेकर, इन्होंने कहा कि ऐ ईसा, हम तुझको नहीं मानेंगे। और फिर वो रूमी बादशाहों के पास गए, उस जमाने में रूमियों की हुकूमत थी। वो रूमी बादशाहों के पास गए और उनके पास जाकर कहा कि ईसा तुम्हारी बादशाहत के लिए चैलेंज बनता जा रहा, अगर तुमने उसको कंट्रोल ना किया तो वो तुम्हारी हुकूमत को खत्म करके खुद हुक्मरान बन जाएंगे। बार बार वो रूमी बादशाहों को ये अंदेशा कराते थे। बहरहाल उन्होंने रूमियों को कायल कर लिया कि वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को सलीब देंगे। लेकिन अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से कहा कि ईसा, मैं तुझको ऊपर उठा लूंगा और मामले को तुम्हारे लिए खपला कर दूंगा। तो अब जूस और क्रिश्चियन ये जो मानते हैं कि ईसा को सलीब दी गई, हजरत ईसा को अल्लाह ने बिमा जिस्म ऊपर उठा लिया, और कहते हैं कि वो जो उनकी मुखबरी करने वाला उनका शागिर्द था, उसकी शक्ल हजरत ईसा से मुशाबे करने लगी और उन्होंने पकड़कर उसको सलीब दे दिया। लेकिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ऊपर उठा लिया। तो उन्होंने खुफिया चालें चली, अल्लाह ने इनकी खुफिया चालों का तोड़ किया। अल्लाह बेहतरीन तोड़ करने वाला है। जब अल्लाह ने कहा है, ईसा मैं तुम्हें कब्ज करने वाला हूँ, अपनी तरफ उठा लेने वाला हूँ, जिन लोगों ने कुफ्र किया इनसे तुमको पाक करने वाला हूँ, और जिन लोगों ने तुम्हारी पैरवी की इनको क़यामत तक के लिए इन लोगों पर गलबा देने वाला हूँ जिन्होंने तुम्हारा इनकार किया। यानी यहाँ खुदा ने फैसला किया, ईसा के पैरोकार हमेशा इन यहूदियों पर, बनी इसराइलियों पर हावी रहेंगे। पूरी दुनिया के अंदर बनी इसराइलियों की तादाद और कामयाबियां यहूदियों की निस्बत कहीं ज्यादा होंगी। ये अल्लाह ने फैसला किया। फिर मेरी तरफ तुम सबको पलटना होगा, मैं तुम्हारे दरमियान इस चीज के बारे में फैसला करूंगा, जिनमें तुम इख्तलाफ करते हो तो लोगों ने कुफ्र किया, इनको सख्त अजाब दो, दुनिया में भी और आखिरत में भी, और इनका कोई मददगार ना होगा। रहे वो लोग जो ईमान लाए, जिन्होंने नेक अमल किए, इनको पूरा अजर दिया जाएगा। अल्लाह जालिमों को दोस्त नहीं रखता। ये हम तुम्हें सुना रहे हैं अपनी आयतें और अपनी पुरहिकमत याद दहानी। ईसा की मिसाल अल्लाह के नजदीक आदम की सी है। इसको खुदा ने मिट्टी से बनाया और इसको हुक्म किया कि हो जा तो हो। यानी जिस तरह ईसा हजरत आदम अलैहिस्सलाम बगैर बाप के पैदा हुए थे, ऐसे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम बगैर बाप के पैदा हुए।
यही बात है तुम्हारे रब की तरफ से हक है, तो तुम शक में पढ़ने वाले ना बनो। तो जो तुम में से इस बारे में हुज्जत करेंगे, बाद इसके कि तुम्हारे पास सही इल्म आ चुका, तो उनसे कहो कि आओ अपने बेटों को बुलाओ, तुम अपने बेटों को बुलाओ, हम अपनी औरतों को जमा करते हैं, फिर तुम अपनी औरतों को जमा करो, और हम अपने आप को इकट्ठा करते हैं, तो तुम अपने आप को इकट्ठा करो, फिर हम मिलकर दुआ करते हैं कि झूठों पर खुदा की लानत। यानी अल्लाह ताला ने कहा कि ये जो बनी इसराइली हैं, ये मुसलमानों के लिए मुश्किलात को पैदा कर रहे हैं, तो आओ हम अपने लोगों को बुलाते हैं, अपनी किताब को लेते हैं और देखते हैं कि झूठा कौन है। बेशक अल्लाह ही अजीज और हिकमत वाला है। बस अगर वो एराज करे तो अल्लाह मुफसदों को खूब जानता है। कह दो अहले किताब इस चीज की तरफ आओ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान मुश्तरक है, और वो ये कि हम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करें। दीन दो ही बातों का नाम है। मैं आप लोगों से कहती हूँ, दीन दो बातों का, एक सिर्फ अल्लाह की इबादत करनी है, दूसरा अल्लाह के बंदों की। जब आपने ये दो काम कर लिए, आप अल्लाह ताला के यहाँ सुरखरू हो गए। अगर वो इस चीज से एराज करेंगे तो कह दो गवार हो, हम तो मुस्लिम हैं, अहले किताब तुम इब्राहिम के बारे में बहस क्यों कर, हालांकि तौरात और इंजील नहीं नाजिल की थी मगर इसके बाद। यानी तुम तौरात और इंजील में तफरीक करते हो, हालांकि इब्राहिम तो इससे कहीं पहले तुमको अपनी कौम कह चुका है और तुम्हारे लिए खुदा की बरकतों और नेमतों की दुआ कर चुका है। तुम इब्राहिम के बारे में हुज्जत ना करो। क्या तुम इस बात को नहीं समझते? तुम ही लोग हो जिन्होंने हुज्जत की इन चीजों के बारे में जिनके बारे में तुम्हें कुछ इल्म नहीं, तो इस चीज के बारे में क्यों हुज्जत करते हो जिनके बारे में तुम्हें कुछ पता नहीं। अल्लाह जानता है, तुम नहीं जानते। इब्राहिम ना तो यहूदी था ना नसारा, फिरकों में तुमने बदला। इब्राहिम ना यहूदी था ना नसारा। इसी तरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना सुन्नी थे, ना शिया थे, ना वहाबी थे, ना दूसरे किसी फिरके से उनका ताल्लुक था। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन कुरान मजीद और जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम है वो खुदा के दीन के मुखलिस पैरोकार थे। तुम्हें लोग हो जिन्होंने हुज्जत की इन चीजों के बारे में जिनके बारे में तुम्हें कुछ इल्म नहीं था, तो इस चीज के बारे में क्यों इज्जत करते हो जिनके बारे में तुमको इल्म नहीं। अल्लाह जानता है, तुम नहीं जानते। इब्राहिम ना यहूदी था ना नसरानी, बल्कि अपने परवरदिगार के सामने सिर्फ एक खुदा के सामने सर झुकाने वाला था, और वो हरगिज मुशरिक नहीं था। इब्राहिम के साथ निस्बत में सबसे ज्यादा हकदार वो लोग हैं जिन्होंने इसकी पैरवी की। फिर ये पैगंबर हैं जो इस पर ईमान लाए। अल्लाह अहले ईमान पर था। इब्राहिम की औलाद में अल्लाह ताला ने पैर दर पैर नबी भेजे, और वो नबी इब्राहिम पर ईमान लेकर है। अहले किताब का एक गिरोह ये आरज़ू रखता है कि काश तुम्हें गुमराह करते, हालांकि वो नहीं गुमराह करते मगर अपने आप को, लेकिन वो इसका एहसास नहीं करते। अहले किताब अल्लाह की आयतों का इनकार ना करो, हालांकि तुम गवाह हो। अहले किताब, तुम क्यों हक को बातिल के साथ गुडमुड करते हो और हक को छुपाते हो, हालांकि तुम जानते हो कि अल्लाह एक है और पैगंबर उसके मैसेंजर हैं। अहले किताब का एक गिरोह कहता है कि मुसलमानों पर जो चीज नाजिल की गई इस पर सुबह ईमान लाओ, शाम को इनकार। यानी इस्लाम को कंफ्यूज कर दो। लोगों से सुबह के वक्त कहो कि हाँ ये तो अल्लाह का कलाम है, ऐसा ही है अल्लाह का कलाम, लेकिन रात को इनकार कर दो ताकि तुम्हारे जितने भी पैरोकार हैं वो भी शक में पड़ जाएं, बनी इस्माइल शक में पड़ जाएं कि ये तो अहले किताब हैं, इनको हमसे ज्यादा पता है कि मोहम्मद सही बात करते हैं या गलत बात करते हैं। तो तुम अपने दीन की पैरवी करने वालों के सिवा किसी बात का एतबार ना करो। इनसे कहो असल हिदायत तो अल्लाह की हिदायत है, मुबादा इस तरह की किसी चीज की और इस बात का एतबार ना करो, और जिस तरह की चीज तुम्हें मिली वो तुम्हारे रब के हजूर हुज्जत कर सके। इनसे कहो फजल तो अल्लाह के हाथ में है, वो जिसको चाहता है देता है। अल्लाह बड़ा बारीक बीन सुनने वाला और जानने वाला है, और जिसको चाहता है अपनी रहमत में ले लेता है, और जिसको चाहता है अपने फजल से नवाजता है। पहले किताब में ऐसे लोग भी हैं कि अगर इनके पास अमानत का ढेर भी रखो तो मांगने पर लौटा दें। यानी अहले किताब में, जुज़ो नसारा में सारे के सारे बुरे नहीं हैं। इनके अंदर कुछ ऐसे हैं जो तहज्जुद में उठते हैं, आंखों से आंसू बहते हैं, रो रो कर अपने गुनाहों की माफी मांगते हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुरान को मानते हैं। सारे के सारे अहले किताब बुरे नहीं। वो इतने अच्छा, यहाँ पर जो ईमानत का लफ्ज इस्तेमाल किया गया ये पैसों के लिए नहीं किया,
یہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے. یعنی اس کا یہ مطلب نہیں کہ امانت کا ڈھیر بھی رکھو تو مانگنے پر لوٹا دیں گے, اور ان میں ایسے بھی ہیں کہ تم امانت کا 1 دینار بھی رکھو تو تمہیں واپس نہیں کریں گے جب تک تم ان کے سر پر نہ کھڑے ہو. یہاں مراد یہ ہے کہ بنی اسرائیل کے پاس اس بات کی امانت موجود تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی کی حیثیت سے تشریف لائیں گے اور یہ سب سے پہلے ایمان قبول کریں گے. حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت عیسیٰ علیہ السلام, تمام نبیوں نے ان سے وعدہ لیا تھا کہ جب محمد آ جائیں گے تو ان کی باتوں پر ایمان لے کر آنا اور ان کو دین کے پھیلانے میں ان کی مدد کرنا. لیکن انہوں نے اس امانت داری کا حق ادا نہیں کیا, اور جب محمد ان کے پاس آئے تو سب سے پہلے خود ہی انکار کرنے والے بن گئے, حسد کرتے ہوئے کہ محمد بنی اسماعیل میں کیوں آئے. ان کی ساری مخالفت اس لیے نہیں ہے کہ یہ جینون ہے, بلکہ ان کی ساری مخالفت اس وجہ سے ہے کہ یہ حسد کرتے ہیں اور ان کے سپرد جو امانت کی گئی ہے اس کو نہیں مانتے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا, جو آپ سمجھتے ہوں گے کہ میں ہر دفعہ بڑا دہراتی ہوں, بڑی خوبصورت یہ بات مجھ کو لگتی ہے کہ اے میری قوم کے لوگوں, تم ان کنواری دلہنوں کی طرح نہ ہو جانا جو رات پر دیا جلائے اپنے دلہے کا انتظار کرتی ہیں اور جب دلہا کے آنے کا وقت ہو جاتا ہے تو سو جاتی ہیں. یعنی محمد کا انتظار کرتے رہے تو مدینہ میں 200 سال پہلے آ کر آباد ہو گئے کہ یہ ہمارا نبی ہے, ہم اس کو سہارا دیں گے. لیکن جب وہ نبی آ گیا, تم نے اس کو پہچان لیا تو اس امانت میں تم خیانت کریں. اس وجہ سے کہ وہ کہتے ہیں کہ ان امیوں کے معاملے میں ہم پر کوئی الزام نہیں. بنی اسرائیل کہتے ہیں کہ بنی اسماعیل کے معاملے میں ہم پر کوئی ذمہ داری, ہم خدا کی منتخب قوم ہے, خدا کے چنے ہوئے بندے ہیں, ہم جس کو چاہے مانے, جس کا چاہے انکار کرے, لیکن اس نبی امی بنی اسماعیل کے نبی کو ماننا ہمارے لیے ضروری نہیں, ہم اپنے ہی نبیوں کو مانیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ تم وعدہ خلافی کر رہے ہو اور یہ جانتے بوجھتے اللہ پر جھوٹ باندھتے ہو. ہاں, جو لوگ اس عہد کو پورا کریں گے, اللہ سے ڈریں گے, تو بے شک اللہ ڈرنے والوں کو دوست رکھتا ہے. جو لوگ اللہ کے عہد اور اپنی قسموں کو حقیر قیمت کے اس میں بیچ دیتے ہیں, ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا, اور اللہ نہ ان سے بات کرے گا, نہ ان کی طرف قیامت کے دن دیکھے گا, نہ ان کو پاک کرے گا, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا. ان میں سے ایک گروہ ان لوگوں کا بھی ہے جو اپنی زبان کو کتاب الہی کے ساتھ توڑتا موڑتا ہے تاکہ تم اس کو کتاب الہی کا حصہ سمجھو, حالانکہ وہ کتاب الہی کا حصہ نہیں. وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ اللہ کے پاس سے ہے, لیکن وہ اللہ کے پاس سے نہیں. یعنی جملے کو توڑ مڑوڑ کر یہ پیش کرتے ہیں. مثال کے طور پر اللہ نے کہا کہو سمینا و اطانا, تو وہ کہتے ہیں سمینا و اسینا, بات کو توڑ مروڑ کر پیش کرتے ہیں. اللہ نے کہا کہ محمد کو کہو کہ اطانا, سمینا و اطانا, ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی. وہ کہتے ہیں سمینا و اسینا, ہم نے محمد کو سنا لیکن ہم نے نافرمانی. اس طرح زبانوں کو توڑ مڑوڑ کر اللہ کے دین اور اللہ کی کتاب کی توہین کے مرتکب ہوتے. یہ بھی ان کی بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسحاق قربانی مروا پر نہیں کی تھی. مروا وہ پہاڑی ہے نا, صفا و مروا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ابراہیم نے, بنی اسرائیل کہتے ہیں کہ ابراہیم نے اپنا اسماعیل کی قربانی مروا پہاڑ پر نہیں کی, بلکہ فلسطین میں ہمارے علاقے کے اندر موریا پہاڑ پر اسحاق کی قربانی. آپ کو پتہ نہیں, انہوں نے قربانی کے لیے پورا دین بدل دیا اور یہ کہا کہ قربانی اصل میں اسماعیل کی نہیں ہوئی تھی, اسحاق کی ہوئی تھی. یہ مکہ کی پہاڑی مروا پر نہیں ہوئی تھی, موریا پر ہوئی تھی. تو انہوں نے خدا کے دین کو بدلنے کی کوشش کی. کسی بشر کی شان نہیں کہ اللہ اس کو کتاب, قوت فیصلہ, منصب نبوت عطا کرے, پھر وہ لوگوں کو یہ دعوت دے کہ لوگوں اللہ کو چھوڑ کر میرے بندے بن جاؤ. بلکہ وہ تو یہی دعوت دے گا کہ لوگوں اللہ والے بنو, بوجہ اس کے کہ تم کتاب الہی کی دوسروں کو تعلیم دیتے ہو, خود بھی اس کو پڑھتے ہو, اور یہ ناممکن ہے کہ تمہیں یہ حکم دے کہ فرشتوں اور نبیوں کو اپنا رب بناؤ. کیا وہ تمہیں کفر کا حکم دے گا بعد اس کے کہ تم خدا کے فرما بردار ہو؟
याद करो जब खुदा ने तुमसे नबियों के बारे में वादा लिया, हरगाह मैं तुम्हें किताब और हिकमत अता फरमाऊंगा, फिर आएगा मेरे पास एक रसूल तस्दीक करते हुए उन सारी पेशगोइयों को जो तुम्हारे पास मौजूद है, तो तुम इस पर ईमान लाना, इसकी मदद करो करना। पूछा तो क्या तुमने इकरार किया, इस पर मेरी डाली हुई जिम्मेदारी उठाई? बोले कि हमने इकरार किया। फरमाया तो गवाह हो, मैं भी तुम्हारे साथ गवाह हूँ, गवाही देने वालों में से। फिर जो लोग इस शहर से फिर जाएंगे वो मुसाफिर। अल्लाह ने तमाम बनी इसराइल के नबियों से ये वादा लिया था कि एट द लास्ट मोहम्मद तशरीफ लाएंगे और तुम सब ने ईमान को बोलकर। क्या ये अल्लाह के दिन के सिवा किसी और दिन के तालिब है? हालांकि जो आसमान और जमीन में तो न परहन सब अल्लाह के फर्मा बरदार हैं। ये बादल, ये सूरज, ये चांद, ये सितारे, ये हवाएं, ये दरिया, ये समंदर, ये पहाड़, चरिंद परिंद, शाखे दरख्त, हर चीज खुदा के सामने झुकती है। ए इंसान, ए जाहिल मुतलिक, तुझे खुदा ने क्या कुछ नहीं दिया, फिर तो खुदा के सामने झुकने से क्यों घबराता है? मैं तो ये बात हमेशा कहती हूँ, इतनी खुदा की नेमतें पाने के बाद कोई इंसान आपको छोटा सा तोहफा देता है ना, आप कहते थैंक यू, और अगर आप थैंक यू नहीं कहते तो देने वाला कहता है कितना नाशुक्र जाहिल है, थैंक यू तक नहीं बोल रहे। तो आपके परवरदिगार ने तो आपको वो कुछ दिया है, वो कुछ दिया है, वो कुछ दिया है कि बस शैतान ही हमको ना वरगलाए, वरना हमें तो हर लम्हा सजदाए शुक्र अपने परवरदिगार का करना चाहिए। हर लम्हा अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तेरा शुक्र। अल्लाह कहता है तुमको पता ही नहीं मैंने तुमको क्या क्या दिया। दुनिया के सारे पहाड़ों के कलम बना लो और 14 समंदरों की स्याही ले लो, तुम खुदा की करमतें, करामतें और खुदा के फजल को तुम बयान ही नहीं कर सकते। तुम्हारे कलम खत्म हो जाएंगे, तुम्हारी जबान रुक जाएगी, तुम्हारी स्याही खत्म हो जाएगी, लेकिन तुम अल्लाह की कुदरतों का इकरार नहीं लिख सकते। अल्लाह ताला ने कहा अल्लाह के दीन के सिवा कोई और दीन के तालिब हैं, हालांकि जो आसमान और जमीन में है वो चाहते ना चाहते अल्लाह के सामने सजदा करते। ये सूरज, कभी आप सूरज को देखें समंदर में दूर किनारे पे खड़ा होकर सूरज को देखें, एक ग्रेजुअली समंदर के अंदर सूरज डूबता है, और बिला मुबालगा में ये बात आपको कहती हूँ कि आपको यूं महसूस होगा कि ये समंदर में सूरज दर हकीकत सजदा कर रहा है, अपनी पेशानी को झुका रहा है उस अजीम शान हस्ती के साथ। बिल्कुल उसकी जो कंडीशन होती है ना, जो उसकी हालत होती है उस सूरज की, तो यही होती है कि वो यूं करके डूबता है कि गोया ए अल्लाह आमन्ना सदकना। दिन में निकलता है तो कयाम करता है, थोड़ा दोपहर के वक्त झुकने लगता है तो रुकू करता है, और मगरिब के वक्त जब पूरा डूब जाता है तो सजदा करता है। अल्लाह कहते हैं कायनात की हर चीज मेरा सजदा करती है। ऐ इंसान तू ही बदबख्त है, ये शैतान तुझे। बहुत सारे लोग, मैं बताना चाह रही थी, बहुत सारे लोग चैरिटी भी करते हैं, अल्लाह को मानते भी हैं, अल्लाह का इकरार भी करते हैं, लेकिन पता नहीं क्या बात होती है कि वो नमाज की तरफ। तो आज आप सब मिलकर अपने उन मुसलमान भाइयों बहनों के लिए दुआ करें जो इतने अच्छे हैं, जो नेक हैं, जो अल्लाह की राह में देते भी हैं, जो अल्लाह की राह में हर काम करते हैं, मगर नमाज की सुस्ती पता नहीं। ये नहीं कि वो अपनी कोताही को तस्लीम करते हैं, बिल्कुल करते हैं कि हमारी कोताही है, हमको पढ़ना चाहिए, लेकिन पता नहीं कि उनके अंदर ये बात कहाँ से आ जाती है कि वो प्रैक्टिकली ये नहीं कर पाते। तो एक मोमिन का अपने रब के सामने सुरखरू होने का जो इजहार है वो यही है कि वो एक तो नमाज अदा करे, दूसरा अल्लाह की राह में खर्च करे। ये दो चीजें, और अल्लाह की राह में खर्च करने का मतलब ये कि अल्लाह के बंदों से मोहब्बत भी करे। बीमार की बीमार कुर्सी, किसी को कोई दुख और गम है तो उसका सहारा बनना, तो ये सारे काम करने हैं। अल्लाह ताला ने कहा क्या ये अल्लाह के दीन के से, अल्लाह ने कहा हम इनमें से किसी के दरमियान तफरीक नहीं करते। वो कहते हैं कि हम खुदा के सारे नबियों को मानते हैं, हम इसी के सामने फर्मा बता रहे हैं। अच्छा, ये जो मैंने आपको बताना था वो ये बात थी कि हमारे बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि जी हम क्यों इंजील पढ़े, हम क्यों तौरात पढ़े।
क्यों ना पढ़ें, अल्लाह की किताबें हैं, पढ़ें उसको, उसमें भी बड़ा खुदा का जिक्र है, उसमें भी बड़ी खुदा की निशानियां हैं, उसमें भी खुदा की बड़ी नसीहतें हैं, आप उसको भी पढ़िए। आप कहेंगे जी हम क्यों पढ़ें, तो वो कहेंगे हम कुरान क्यों पढ़ें। तो सारी किताबें अल्लाह की हैं, जहां जहां उन्होंने तब्दीलियां की हैं वो आपको वाज़ेह पता चल जाएगा, लेकिन इसके अंदर बहुत सारी हिदायत की बातें भी मौजूद है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ए मोमिनो, तुम कह दो कि हम खुदा के पैगाम में कोई तफरीक नहीं करते, हम खुदा के नबियों में कोई तफरीक नहीं करते, हम अपने अल्लाह के सामने फर्मा बरदार। और जो इस्लाम के अलावा किसी और दीन का तालिब बनेगा तो इससे हरगिज कबूल नहीं किया जाएगा और आखिरत में नामुरादों में से होगा। अल्लाह इन लोगों को किस तरह बामुराद करेगा जिन्होंने अपने ईमान के बाद कुफ्र किया। जरा हाल ये कि वो जानते हैं कि ये सच्चे रसूल है और इनके पास खुली खुली निशानियां आ चुकी हैं। अल्लाह जालिमों को बामुराद नहीं करेगा। इन लोगों का बदला ये है कि इन पर अल्लाह की, इसके फरिश्तों की और सारे लोगों की लानत है। इस पर हमेशा रहेंगे, ना इनका अजाब हल्का किया जाएगा, ना इनको मोहलत दी जाएगी। अल्लाह जिन लोगों ने इनके बाद तौबा और इस्लाह की तो अल्लाह बख्शने वाला, रहम करने वाला। कितने भी गुनाह कर लो, पछतावे का एक आंसू अल्लाह को बराबर। कितनी भी गलतियां हो जाएं, खुदा की रहमत से मायूस ना हो। ये कहो अल्लाह मुझे माफ। फिरौन सरकश बादशाह मिस्र का सबसे ज्यादा बादशाह जो सरकश है, उसकी अल्लाह मियां ने कहा फिरौन, अल्लाह मियां ने उसको बड़े मौके दिए। और जब अजाब देखता था कहता था मूसा अपने रब से कहे ये अजाब हटा दे, मैं ईमान ले आता हूँ। अल्लाह अल्लाह उसको मौका देता था, अजाब हट जाता। तो उसने कहा ए मूसा, मैं बनी इसराइल के रब पर ईमान लाया। अल्लाह ने कहा अब तो वो मोहलत गुजर चुकी, अल्लाह आन अब लाओगे। ये ना सोचो कि माजी में मैंने इतने इतने गुनाह किए, मेरी तो बख्शिश ही नहीं। आपका परवरदिगार आपके हाल पर बड़ा मेहरबान है, बड़ा माफिया कबूल करने वाला है। तुम एक कदम आगे तो वो 70 कदम आगे बढ़ेगा, तुम्हें अपने गले से लगा लेगा, तुम्हें माफ कर देगा, तुम्हें लाडले बच्चे की तरह अपने सीने से लगा लेगा। तो कभी गुनाहों पर मायूसी ना करो, बल्कि ये कहो कि या अल्लाह मुझे हिदायत दे, और अल्लाह से हमेशा उसके जिक्र को ताज़ा किया करो। अल्लाह इन लोगों की तरफ बामुराद आ चुकी हैं। अल्लाह जालिमों को बामुराद है, इन पर अल्लाह के इसके फरिश्तों के सारे लोगों की लानत है। इसमें जन्नत जहन्नुम में हमेशा रहेंगे, जहन्नुम का अजाब हल्का नहीं किया जाएगा, ना इनको मोहलत दी जाएगी। अल्लाह जिन लोगों ने इसके बाद तौबा और इस्लाह की तो बेशक अल्लाह बख्शने वाला, रहम फरमाने वाला है। बेशक जिन लोगों ने कुफ्र किया, अपने ईमान के बाद अपने कुफ्र में बढ़ते चले गए, इनकी तौबा हरगिज़ कबूल नहीं होगी। यही लोग असली गुमराह होंगे। और इन लज़ीन कफरू व मातू व हुम कुफ़ारुन फलन युक़बल मिन अहदिम मिलउल अर्दि ज़हबन वला विफ्तदा उलाइका लहुम अज़ाबुन अलीम व मा लहुम मिन नासिरीन। अल्लाह ताला कहते हैं बेशक जिन लोगों ने कुफ्र किया, कुफ्र की हालत में मर गए, अगर वो सोना जमीन भर भी खुदा को फिदिये में देना चाहेंगे तो नहीं दे पाएंगे। खुदा इनसे कोई फिदिया कबूल नहीं करेगा। इनके लिए दर्दनाक अज़ाब होगा और इनका कोई मददगार ना होगा। तुम खुदा की वफादारी का दर्जा हरगिज अदा नहीं कर सकते जब तक इस चीज में से खर्च ना करो जिनको तुम महबूब रखते हो। और जो कोई चीज भी तुम खर्च करोगे अल्लाह से बात। खाने की सारी चीजें बनी इसराइल के लिए हलाल थी, मगर वो इसराइल ने तौरात के नाजिल किए जाने से पहले अपने ऊपर हराम ठहरा ली। उन्होंने ऊंट का गोश्त नहीं खाते थे क्योंकि वो कहते थे कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को ऊंट का गोश्त पसंद नहीं था। बनी इसराइल ने अपने ऊपर ऊंट का गोश्त हराम कर लिया था और भी कई चीजें हराम कर। यही वजह है कि जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सूरह तहरीम में कि मैं शहद नहीं खाऊंगा, तो अल्लाह ने कहा कि नहीं मोहम्मद, अल्लाह की हलाल करदा चीज को तुम एज अ प्रॉफिट अपने ऊपर हराम नहीं कर सकते। एज अ प्रॉफिट जब तुम अपने ऊपर किसी चीज हलाल चीज को हराम करोगे तो तुम्हारी कौम भी देखा देखी इन चीजों से मुस्तफीद नहीं होगी। मोहम्मद, बीवियों की प्यार करना, मोहब्बत करना बड़ी अच्छी बात है, लेकिन खुदा की पैदा की चीज को मोहम्मद तुम अपने ऊपर हराम नहीं करते। क्योंकि अल्लाह को पता था कि हजरत याकूब की पूरी बनी इसराइल के लोग
اونٹ کا گوشت نہیں کھاتے تھے، اس کا جو ہے وہ انتڑیاں استعمال، اسکن استعمال، گوشت استعمال نہیں کرتے. تو اللہ تعالیٰ نے حفظ ما تقدم کے طور پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ مغافیر کے شہد کو اپنے اوپر حرام نہ کریں. کھانے کی ساری چیزیں بنی اسرائیل کے لیے حلال تھی، مگر جو اسرائیل نے تورات نازل کیے جانے سے پہلے اپنے اوپر حرام ٹھہرا لی. کہہ دو تو لاؤ تورات اور اس کو پڑھو اگر تم سچے ہو. تو جو لوگ اس کے بعد اللہ پر جھوٹ باندھیں گے وہی لوگ ظالم. اللہ نے نہیں آپ کے لیے اونٹ کو حرام کیا، اللہ نے نہیں کیا، تم لوگوں نے خود کیا. کہہ دو اللہ نے سچ فرمایا تو ابراہیم کی ملت کی پیروی کرو جو حنیف تھا، مشرکوں میں سے نہیں تھا. بے شک پہلا گھر جو دنیا میں بنایا گیا وہ خانہ کا بکہ، بے بکہ. مکہ کا پہلا نام بکہ تھا. قرآن مجید میں اسی پرانے نام کا ذکر کیا. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکن، وہ جو پہلا محترم گھر بنایا گیا مکہ کے اندر، وہ مکہ کے اندر بیت اللہ تھا. آج دنیا والوں کے لیے برکت اور ہدایت کا مرکز. وہاں واضح نشانیاں ہیں، مسکن ابراہیم ہے. جو اس میں داخل ہو جائے وہ مامون ہے، اور جو لوگ وہاں تک پہنچنے کی استطاعت نہیں رکھتے ان کے اوپر اللہ کے لیے اس گھر کا حج ہے. جس نے کفر کیا بے شک اللہ دنیا والوں سے بے پرواہ. یعنی جو کوئی بھی استطاعت رکھتا ہے، استطاعت مالی بھی ہو سکتی ہے، ذمہ داریوں سے فارغ البال بھی ہو سکتی ہے، کسی طرح کی بھی جب آپ کو کوئی فکر نہیں، آپ جائیں اللہ کے گھر کو جائیں، طواف کریں، صحیح کریں، منا میں جائیں، مزدلفہ جائیں، عرفات جائیں. اللہ کو بہت پسند ہے یہ والی عبادت. پوچھو اہل کتاب تم اللہ کی آیتوں کا انکار کیوں کرتے ہو حالانکہ تم جو کر رہے ہو سب خدا کی نظر میں ہے. کہو اہل کتاب تم ایمان لانے والوں کو اللہ کی راہ سے کیوں روک رہے ہو؟ تم میں کچھ کجی پیدا کرنا چاہتے ہیں حالانکہ تم گواہ بنائے گئے ہو. بس جو تم کر رہے ہو اللہ اس سے واقف. اے ایمان والو اگر تم اہل کتاب کے گروہ کی بات مان لو گے تو وہ تم کو تمہارے ایمان کے بعد پھر کفر کی طرف پلٹا دے گا. وہ تمہارا کفر میں پڑھنا کس طرح جائز ہے جبکہ تم کو اللہ کی آیتیں سنائی گئی ہیں اور تمہارے اندر ان کا رسول موجود ہے. اور اللہ کی مضبوطی سے راہ پکڑو، وہی ہے جس کو صراط مستقیم کی ہدایت ملی. اہل ایمان اللہ سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے، اور تم نہ مرو مگر اس حال میں کہ تم اسلام پر. ہم ہر روز دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہماری موت آئے تو اس حال میں آئے کہ ہم صاحب ایمان ہیں. موت آنی ہے، کوئی نہیں بھاگ سکتا. اللہ تعالیٰ نے کہا میں بنی اسرائیل کو 1000 سال کی زندگی بھی دے دوں تب بھی ان کو میری طرف آنا ہے. یا اللہ صبح آئے شام آئے کسی بھی وقت آئے ہم تیرے بندے بننے والے ہوں، تیرے سامنے جھکنے والے ہوں. یا اللہ اس طرح کی ہمیں موت نصیب فرمائے. ٹھیک ہے اے ایمان والو ڈرو اللہ سے جس طرح اسے ڈرنے کا حق ہے. نہ مرو اس حال میں کہ تم اسلام پر ہو. اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ کر رکھو، منتشر نہ ہو جاؤ. اپنے اوپر اللہ کے اس فضل کو یاد کرو کہ تم ایک دوسرے کے دشمن تھے، اللہ نے تمہارے دلوں کو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑ دیا. تم اس کے فضل سے بھائی بھائی بن گئے. تم آگ کے گڑھے کے بالکل کنارے پہ کھڑے تھے. یہ مشرکین بنی اسماعیل کو کہا جا رہا ہے. تو اللہ نے تم کو اس سے بچا لیا. اس طرح اللہ تمہارے لیے اپنی ہدایات کو واضح کرتا ہے تاکہ تم راہیاب بنو. اور چاہیے کہ تم میں سے گروہ ایسا ہو جو نیکی کی دعوت دے، معروف کا حکم دے، منکر سے روکے، اور یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں. ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جو پراگندہ ہو گئے، جنہوں نے اختلاف کیا بعد اس کے کہ ان کے پاس واضح ہدایات آ چکی ہیں، اور وہی ہے جس کے لیے بڑا عذاب ہے. اس دن جس دن کوئی چہرے روشن ہوں گے، کچھ چہرے سیاہ ہوں گے. جن کے چہرے سیاہ ہوں گے ان سے پوچھا جائے گا کہ تم نے اپنے ایمان والوں کے بعد کفر کیا تو اب چکھو عذاب اپنے کفر کی. سجدے کے نشان آپ کی پیشانیوں پر ہوں گے. وضو کرنے سے آپ کے چہرے چمک رہے ہوں گے. اللہ کی آخرت میں آپ خوش و خرم ہوں گے اور یہ کہیں گے کہ خدا نے ہم سے جو وعدہ کیا آج وہ وعدہ اس نے پورا کیا. اس کامیابی پر جب جیسے دنیا کی کامیابی ہوتی ہے، بڑی اچیومنٹ ہوتی ہے، آپ کے بیٹے کو ڈگری ملتی ہے، آپ کی بچی کو ڈگری ملتی ہے، آپ بڑے خوش ہوتے ہیں تو آپ کے چہرے سے خوشی ٹپک رہی ہوتی ہے. تو اسی طرح کی خوشی قیامت والے دن بھی انشاءاللہ آپ کے چہرے سے ٹپکے گی کہ آپ اللہ کے اوپر ایمان لانے والے بنے. رہے کچھ چہرے جو سیاہ ہوں گے تو ان کے چہروں پر سیاہی ہوگی. ان سے پوچھا جائے گا کیا تم نے اپنے ایمان کے بعد کفر کیا تو اب چکھو عذاب اپنے کفر کی پاداش میں. رہے وہ جن کے چہرے روشن ہوں گے، وہ اللہ کی رحمت کے سائے میں ہوں گے، اس میں ہمیشہ رہیں گے. یہ اللہ کی آیات ہیں جو ہم محمد تم کو سنا رہے ہیں. اللہ دنیا والوں پر کوئی ظلم نہیں کرنا چاہتا.
جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے سب اللہ کی بادشاہت ہے اور سارے معاملات اللہ کے حضور پیش کیے جاتے ہیں۔ اے صحابہ کرام تم بہترین امت ہو، کنتم خیر امت، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم بہترین امت ہو جو لوگوں کی ہدایت کے لیے نکالی گئی۔ تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو، برائی سے روکتے ہو، اللہ پر ایمان لے کر آتے ہو، اور اگر اہل کتاب بھی ایمان لاتے تو ان کے لیے بہتر ہوتا، اور ان میں سے اکثر تو مومن ہیں اور اکثر نافرمان ہیں۔ وہ تمہیں تھوڑی سی زبان درازی کے سوا تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، اور اگر وہ تم سے جنگ کریں گے تو پیٹھ دکھائیں گے، پھر اس کی کوئی بھی مدد نہیں ہوگی، اور وہ جہاں کہیں بھی ہیں ان پر ذلت تھوپ دی جائے گی۔ بس اگر کچھ سہارا ہے تو اللہ اور لوگوں کی کسی حیثیت ہے، وہ اللہ کا غضب لے کر لوٹے، ان پر پستی ہمت تھوپ دی گئی اس وجہ سے کہ یہ اللہ کی آیتوں کا انکار اور نبیوں کا ناحق قتل کرتے رہے، کیونکہ یہ نافرمان اور حد سے گزرنے والے ہیں۔ سب اہل کتاب یکساں نہیں، ان میں سے گروہ عہد پر قائم ہے، یہ رات کے وقتوں میں اللہ کی آیات کی تلاوت کرتے ہیں، سجدہ کرتے ہیں، اللہ اور روز آخرت پر ایمان۔ all اہل کتاب جو ہیں، سارے اہل کتاب وہ کافر نہیں، وہ مشرک نہیں، اللہ میں بار بار کہہ رہے ہیں، وہ اپنا وعدہ پورا کر رہی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کر رہی ہیں، راتوں کو اٹھ کر سجدہ اور تلاوت کرتے ہیں، اور روز آخرت پر ایمان لے کر آتے ہیں، نیکی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں۔ تو اللہ کہتا ہے کہ مجھ کو لیبل نہیں چاہیے، ہمیں وہ مسلم جو نہ نماز پڑھتا ہے، نہ روزہ رکھتا ہے، نہ زکات دیتا ہے، نہ لوگوں سے پیار کرتا ہے، اللہ کہتے ہیں کہ وہ بھی بہترین اعمال کر کے لائے گا تو کرائٹیریا، کسوٹی ہے آپ کی، کسی کا نام نسب آپ کے کام نہیں۔ بے شک جن لوگوں نے کفر کیا، ان کے مال، ان کی اولاد خدا کے مقابلے میں کچھ کام آنے والی نہیں، یہ لوگ دوستی ہوں گے، دوزخ میں ہمیشہ پڑیں گے۔ اور جو کچھ اس دنیا میں خرچ کرتے ہیں، اس کی مثال یہ ہے کہ ایسی قوم کی کھیتی جس پر ظلم کیا گیا ہو، پالے کی ٹھنڈی ہوا چلے اور کھیتی کو تباہ کر رہا ہے۔ جو ایمان نہیں لے کر آیا، اس کے اگر کوئی نیک اعمال بھی ہیں تو بتایا جائیں گے۔ اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا، یہ خود اپنی جانوں پر ظلم کرنے والے بنے۔ اے ایمان والو، اپنے سے باہر والوں کو اپنا مہر میں راز، یعنی مدینہ کے اندر جو بنی اسرائیل آباد ہے، جو دوسری قومیں مراد ہیں، وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان پہنچانا چاہ رہی ہیں، وہ آپ کی جان لینے کے در پہ ہیں، تو یہ لوگ ان کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں جو فیصلے کیے جاتے ہیں وہ ان کو نہ بتایا، وہ تمہیں ناکام دیکھنا چاہتے ہیں، محمد کو ناکام دیکھنا چاہتے ہیں۔ اور ہم بار بار یہ بات کہتے ہیں کہ آیت کو اس کے کانٹیکسٹ میں سمجھیں۔ یہ آج کل کے لوگ نہیں، آج کل کی سلطنتیں نہیں، آج کل جو ہمارے خیر خواہ ہوں گے ہم ان کے ساتھ کمپرومائز کریں گے، معاہدے کریں گے۔ اللہ نے یہ مدینہ کے لوگوں کی بات کی، یہ تمہیں نقصان اٹھانے میں کوئی کسر نہیں رکھتے، تمہارے لیے زحمتوں کے خواہاں ہیں، ان کی دعوت ان کے منہوں سے ظاہر ہوتی ہے، یہ اپنے سینے میں چھپائے ہوئے ہیں اور اس سے سخت تر ہے۔ ہم نے تمہارے لیے اپنی تنبیہات واضح کر دی، اگر تم سمجھتے ہو یہ تم ہی ہو دوستی کرتے ہو، یہ اہل کتاب تم سے دوستی نہیں رکھنا چاہتے، حالانکہ تمہاری ساری کتاب پر ایمان رکھتے ہیں۔ تو جب تم سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، بس جب آپس میں ملتے ہیں تو غصے سے اپنی انگلیاں کاٹتے ہیں کہ تم مسلمانوں کے ساتھ معاہدے کی کرتے ہو، کہہ دو تم اپنے غصے میں جاؤ مرو۔ تو بڑا سخت اللہ میاں نے ان کے ساتھ کہ یہ نبیوں کی قوم تھی، اور یہ اگر چاہتے تو اسلام بڑی آسانی کے ساتھ پورے عرب میں پھیل سکتا تھا، لیکن انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان بوجھ کر نافرمانی کی۔ تینوں کے بھید سے اللہ واقف ہے، تمہیں کوئی کامیابی حاصل ہوتی ہے تو ان کو تکلیف ہوتی ہے، اگر تمہیں کوئی نقصان پہنچتا ہے تو ان بنی اسرائیل بھی خوش ہو جاتے ہیں۔ اگر تم صبر کرو گے، تقوی اختیار کرو گے، ان کی کوئی چال تمہیں نقصان نہ پہنچائے گی، جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس کو اپنے گھیرے میں لیے ہوئے ہیں۔ یاد کرو جب تم اپنے گھروں سے مسلمانوں کو جنگوں کے مورچوں پر معمور کرنے کے لیے، یہ جنگ عہد کی طرف اشارہ ہے، اور اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ جب تم میں سے دو جماعتوں نے حوصلہ چھوڑ دینے کا ارادہ کیا، حالانکہ اللہ ان کا مددگار تھا، اللہ ہی پر چاہیے کہ اہل ایمان بھروسہ۔ اللہ نے تمہاری مدد بدر میں بھی کی جب تم نہایت کمزور تھے، بس اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ تم اللہ کے شکر گزار بندے بنو۔ تو یہاں پر جو بات ہے وہ جنگ احد کی ہے۔ جنگ بدر میں مسلمانوں نے بڑا نقصان پہنچایا ان کا، قریش کا، اور جنگ احد میں بھی یہ منافقین
مسلمانوں کا پیچھا ساتھ چھوڑ کر چلے گئے. بڑی قلیل تعداد تھی, لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو 3 جگہوں پر تقسیم کر کے مسلمانوں سے کہا تھا کہ تم نے اپنی جگہ نہیں چھوڑنی, چاہے فتح ہو یا شکست ہو, تم نے نہیں اپنی جگہ چھوڑنی جب تک میں نہ کہوں. تو مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے فتح سے ہمکنار کیا. لیکن جب عبداللہ وہ خالد بن ولید کافروں کے سپہ سالار تھے, جب وہ واپس پلٹ کر گئے تو انہوں نے دیکھا کہ مسلمانوں نے اپنی زرہیں اور اسلحہ اتار کر مال غنیمت لوٹ رہے ہیں. تو وہ واپس آئے اور آ کر مسلمانوں پر حملہ کر دیا اور ان کو تتر بتر کر دیا اور ان کا نقصان کر دیا. یہ اس سزا ان کو ملی کہ انہوں نے اللہ کی نافرمانی, اللہ کے پیغمبر کی نافرمانی, اور بڑا نقصان ہوا مسلمانوں کا, جو اس بات کی تنبیہ تھی کہ مسلمانوں اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کو کبھی نہ توڑو, ہمیشہ اللہ اور اللہ کے رسول کا حکم مانو. لہذا لوگوں نے کہنا شروع کیا بدر میں مسلمانوں کی فتح ایک اتفاقی فتح, ورنہ اللہ نے اگر بدر میں مسلمانوں کو فتح دی تو احد میں کیوں نہیں دی. اللہ نے کہا کہ بدر میں تم ثابت قدم تھے, استقامت کے ساتھ تھے, پیغمبر کو فالو کر رہے, لیکن جنگ بدر میں تم نے مال کے لالچ میں محمد کی باتیں بھی نہیں سنی. محمد تم کو پکار رہے تھے کہ آؤ آؤ میری طرف آؤ, میں زندہ ہوں, اور تم ڈر کے مارے بھاگتے چلے جا رہے تھے کہ دشمن تم کو کہیں کاٹ نہ ڈالے. اور خالد بن ولید کا تو ویسے بھی بڑا روپ تھا. لہٰذا اللہ نے کہا کہ یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کرتوت تھی, ان کا نتیجہ تھا کہ تم کو شکست ہوئی, ورنہ اللہ نے تو تمہیں کامیابی دے دی تھی. تو اللہ نے کہا یاد کرو جب مسلمانوں سے کہہ رہے تھے کیا تمہارے لیے خدا کافی نہیں, تمہارا رب 3000 تازہ دم اتارے ہوئے فرشتوں سے تمہاری مدد کرے گا. ہاں اگر تم ثابت قدم رہو گے, بچتے رہو گے, تو وہ دشمن تمہارے اوپر دھمکے گا, تمہارا رب 5000 فرشتوں سے تمہاری مدد. فرشتوں کی طاقت, ان کی پاور ہم اندازہ نہیں لگا سکتے. اللہ تعالیٰ نے کہا میں نے ان کے ذریعے تمہاری مدد کی, اور کہا کہ اللہ کے فرشتے اپنے خاص نشان لگائے ہوئے آنے. اللہ نے اس کو نہیں بنایا تمہارے لیے بشارت, اور تمہارے دل کے لیے اطمینان اور مدد نہیں آتی مگر صرف اللہ رحمان و رحیم سے, تاکہ اللہ کافروں کے ایک حصے کو کاٹ دے اور ان کو ذلیل و رسوا کرے. تمہیں اس معاملے میں کوئی اختیار نہیں, ممکن ہے خدا ان کو توبہ قبول کرے یا انہیں عذاب دے, کیونکہ وہ ظالم ہے. اللہ ہی کے اختیار میں ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے, جو کچھ زمین میں ہے, اور وہ جس کو چاہے گا بخشے گا اور جس کو چاہے گا سزا دے گا. ہم نے آج کتنا پڑھ لیا جی؟ 4 رکوع ہو گئے, 1.25 پارہ پڑھ لیا ہے. 4 رکوع ہو گئے. کتنا پارہ پڑھ لیے؟ 1.25 پارہ, 1 پارہ اور 1 رکوع. چلے ویری گڈ. اچھا جی, مجھے ابھی چونکہ جانا ہے تو ہم جلدی سے دعا کر لیتے ہیں. کل آپ نے مجھے آیت بتانی ہے کہاں سے پڑھنا ہے, تو دعا کر لیتے ہیں. 1-2 سوال ہے تو وہ کر لیتے ہیں. بچن نے 129 تک آج. جی اچھا میرا نہیں خیال تھا ہم نے 1.25 پڑھ لیے. چلیں تھینک گاڈ, کیونکہ ہمیں سپیڈ تو پکڑنی ہے نا. چلے دعا کر لیتے ہیں, پھر کوئی سوال ہے تو وہ کر لیتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم. اللہ اس رمضان برکت والے کی برکتیں ہمیں نازل کر. یا اللہ قیامت آنے سے پہلے, حساب کتاب کے آنے سے پہلے, اے میرے مولا ہمیں اپنی پسندیدگی کے رنگ میں رنگ لے. یا اللہ ہماری تقدیر میں جو سختیاں ہیں, جو پریشانیاں ہیں, جو بھی برا ہماری تقدیر میں ہے, یا اللہ اپنے رحم سے, اپنے فضل سے اس کو ختم کر دے. یا اللہ دنیا بھی بہترین عطا فرما, آخرت بھی بہترین عطا فرما. یا اللہ اس بات میری ساری بہنوں کو, بھائیوں کو, مجھے صحت عطا کر کہ ہم یا اللہ تیری نماز پڑھ سکے, تیرا روزہ رکھ سکے. اللہ ہمیں جھولیاں بھر بھر کے خوشیاں عطا فرما, جھولیاں بھر بھر کے خوشیاں تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اس عالم میں موت دینا کہ تو ہم سے راضی رہے, ہم تجھ سے راضی رہے. اللہ رحمان رحیم پروردگار ہمارے ماں باپ کو جنت کے اونچے ترین درجے عطا فرما کے انہوں نے. یا اللہ ہماری اولادوں کو, ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک, دل کا سکون اور متقیوں کا بنا دے. اللہ
अल्लाह अपने सामने झुकने की तौफीक अता फरमा, अपने आमीन सामने आमीन आमीन पैदा अल्हम्दुलिल्लाह करना। या अल्लाह ए रहमान रहीम परवरदिगार, झोलियां भर भर के खुशियां अता फरमा, झोलियां आमीन भर भर के आमीन तौफीक अता फरमा। या अल्लाह बीमारों को आमीन शफा अता फरमा, बेरोजगारों को रिज़्क अता फरमा, परेशान हाल लोगों की परेशानी फरमा। अल्लाह आप सबका हम सब नसीब। आमीन आमीन अल्लाह हाफिज आपका अल्लाह सवाल है हाफिज तो बता दीजिए। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह काका जी। थैंक यू जी। कोई सवाल है? हाँ जी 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 कोकब जी, हजरत मरियम का जो औलाद हुई उनके यहाँ पे बगैर, ये तो जो हाँ जो भी वाक्य हुआ, तो ये और हजरत ईसा जो थे मुर्दों को जिंदा कर देते थे, और ये चीजें अगर अल्लाह ताला ने दिखाई तो फिर एक और नई शिर्क आया लोगों में। जी क्या कहा? ये चीजें दिखाई तो एक क्या नया हुआ? शिर्क आया लोगों में कि ये कौन सा बंदा जिससे जो मुर्दों को भी जिंदा कर देता। नहीं तो शिर्क लोगों में आया तो कुरान उनकी ख्यालात की इस्लाह भी तो करता ना जगह जगह पे। लेकिन कोकब जी अल्लाह ताला ने बच्चा पैदा हुआ, जो बच्चा पैदा हुआ वो खुद एक नबी था, और उसने माँ की गोद के अंदर, अभी वो 2 दिन का बच्चा था, तो माँ की गोद के अंदर में कहा कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ, कि मेरी माँ बिल्कुल पाक दामन है। शिर्क कहाँ? लेकिन इतनी वाज़ेह दलाइल देने के बाद तो अल्लाह ताला ने ये नहीं, बात लेकिन कही कोकब जी लोगों को। बात ये कि अल्लाह ताला ने ये भी कहा कि सिर्फ जिंदगी मौत मेरे हाथ में जी, और साथ एक बंदा भेजा और उसके हाथ में कंट्रोल भी दे दिया कि मुर्दों को वो जिंदा कर दे। देखिए मेरी बात सुने, मोजज़ात, मुर्दे को जिंदा करना, लंगड़ा देखने वाला। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जब इनको ठीक करते थे तो हजरत ईसा कहते थे कुम बेइज़्निल्लाह, ए मरे हुए इंसान अल्लाह के हुक्म से जिंदा हो जा। वो ये नहीं कहते थे, पूरा कुरान पढ़ना होगा, वो ये हाँ नहीं जी, कहते तो थे वो फिर उठ मेरे इसीलिए हुक्म फिर से। ईसाई वो कहते थे कि इसीलिए फिर अल्लाह लोग इस के, तरफ चल पड़े। अल्लाह मियां ने अब तो लोगों की बेवकूफी है ना, वो चल पड़े हैं। जब मोजज़ा दिखाने वाला, जिंदा करने वाला खुद कह रहा है कि मैं अल्लाह के हुक्म से ये कर रहा हूँ, मेरा कोई कमाल नहीं, तो अगर लोग शिर्क करेंगे तो फिर उनकी अपनी बदबख्ती है ना। वो खुद कह रहे हैं, वो कह रहा है मेरा कोई इख्तियार नहीं, मैं अल्लाह के हुक्म से कर रहा हूँ। तो ये आज ईसाइयत, हाँ जी ईसाइयत तब भी आई है ना इसके बाद। नहीं, ईसाइयत इसके बाद नहीं आई। ईसाइयत इसमें आई है कि बनी इसराइल के कुछ लोग हजरत ईसा पर ईमान लेकर आए थे। मेजोरिटी की वही नफ्सियात थी कि हमने अल्लाह और रसूल की नाफरमानी करनी है। तो जो ईमान लेकर आए थे वो ईसाई कहलाए, नसारा कहलाए, और जो ईमान लेकर नहीं आए थे वो बनी इसराइल की दूसरी पार्टी बनी। हालांकि उनको पता था, हर इंसान को पता था। आपके सामने अगर आज कोई मोजज़ा करता है और कहता है मैं अल्लाह के हुक्म से कर रहा हूँ, मेरा कोई कमाल नहीं, तो उस बंदे का कोई कसूर नहीं। अल्लाह ने उसके लिए वाजे कर दिया ये। हाँ जी, ये बहुत बड़ा पॉइंट है कि ये कहते थे कि मैं अल्लाह के हुक्म हजरत से ईसा अलैहिस्सलाम पर जो ईमान, पहले सारे के सारे बनी इसराइल थे, सारे के सारे बनी इसराइल एक कौम थे। फिर हजरत ईसा के बाद जो पार्टी उन पर ईमान लेकर आई वो नसारा कहलाई, और जिन्होंने उनका इनकार किया वो यहूदी कहलाई। और उनकी सख्त दिली का कुरान जिक्र करता है कि ये यहूदियों के दिल इतने सख्त हैं कि ये अपने नबियों को कत्ल करते थे, अपने नबियों का जुठलाते थे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी इन्होंने कत्ल करने की कोशिश की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी इन्होंने जहर देने की कोशिश की, हालांकि उनको पता था ये अल्लाह का सच्चा नबी। हाँ जी, यहूदियों को तो अभी भी बड़ी सख्त कौम माना जाता है। अल्लाह ने इनको कहा यहूदियों के मामले में, अल्लाह ने कहा क़यामत तक इनको अजाब दिया जाता रहेगा। पहली कौमों में तो ये होता था ना कि नाफरमान कौमों को अजाब देके अल्लाह मियां उनका खात्मा कर देते थे, लेकिन इस कौम की नाफरमानी इतनी ज्यादा है कि अल्लाह कहते हैं इनको मैं क़यामत तक अजाब में रखूंगा। थोड़ी देर तरक्की करेंगे, फिर बस्ती में चले जाएंगे, फिर थोड़ा सा मैं उनको उठाऊंगा, फिर इन पर अजाब का कोड़ा बरसाऊंगा। तो ये सारी जिंदगी अजाब में पड़े रहेंगे, इसलिए कि इन्होंने नबियों का इनकार किया और सरकशी की। इन्होंने सिर्फ अल्लाह की सरकशी नहीं, अपने नबियों की सरकशी नहीं की, अपने अल्लाह की भी जगह जगह सरकशी की। ठीक है जी। आप यहूदी अब हमारे किस कंट्री में है? फलस्तीन में, फलस्तीन में। यरूशलेम
जी अच्छा फलस्तीन सारा यहूदियों का है। इसराइल आधा इसराइल मुसलमानों के कहते हैं। पास है, आधा मुसलमानों के पास है, आधा उनके पास है। इसराइल है ना। इसराइल जी अब फलस्तीन नहीं है, वो इसराइल है। जी जी नहीं तो अमेरिका में भी आधा- बहुत ज्यादा है, उनका बिजनेस बहुत है। हाँ, लेकिन अल्लाह ने कहा ना मैं उनको सरवाइव करता हूँ, फिर उन पर अजाब का कोड़ा बरसाता हूँ। बाकी नबियों का मामला ये था कि कौमें जब इनकार करती थी तो अल्लाह नबी को कहते थे कि तुम हिजरत कर जाओ, और पूरी की पूरी कौम पर अजाब आता था। लेकिन बनी इसराइल के मामले में अल्लाह ने ये कहा कि क़यामत तक ये इन पर अजाब का कोड़ा बरसता रहेगा। ये थोड़ा सा सर उठाएंगे, फिर कोई ना कोई दुनिया की अजाब इनके ऊपर मुसल्लत हो जाएगा, फिर सर उठाएंगे, फिर अजाब का कोड़ा। इनकी हिस्ट्री उठाकर देखें, जिल्लत और मस्कनत अल्लाह ताला कहते हैं इन पर मैंने तारीफ की। ठीक है जी, बाकी इंशाल्लाह कल हमारी बात होगी आपसे, तो अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, आमीन। जज़ाकल्लाह। आमीन जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़। थैंक यू। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। बस मेरे लिए भी दुआ करें। अल्लाह